बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल के साथ मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, कल रात मैंने आपके सामने एक ख़बर रखी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि इस वक्त पाकिस्तान के हालात बिल्कुल ठीक नहीं हैं और मुआशी बहरान चल रहा है। उसके अंदर मैंने काफ़ी ज़्यादा ख़बरें आपके सामने रखी थी और मैंने आपको एक एक करके बारी बारी तमाम खबरें पढ़ के बताया था कि इस मुल्क के अंदर इस वक्त चल क्या रहा है। मैंने आपको ये भी बताया था कि इस वक्त ये हालात हैं कि दालें जो हैं उनकी पेमेंट करने के लिए भी हुकूमत के पास पैसे नहीं हैं और ना ही किसी किस्म की कोई और अदायगी करने के लिए जो है वो इस हुकूमत के पास जो है वो पैसे मौजूद हैं। हमें कहा तो ये जाता था कि इसहाक डार आएंगे और शायद इस मुल्क के अंदर दूध की नहरें बहने लगेंगी, लेकिन हमने सब कुछ उल्टा होते देखा है इस मुल्क के अंदर कि इसहाक डार आए और मुल्क उस बहरान के अंदर चला गया, शायद जिस बहरान के अंदर पिछले 75 साल जो है वो पाकिस्तान ने नहीं गुजारे थे। अब ज़रा कुछ और अहम अपडेट्स आई हैं और वो आपके साथ शेयर करनी है इस वीडियो के अंदर। उन अपडेट से पहले आपसे दरख्वास्त करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, सबसे पहली खबर जो है वो सरकारी मुलाजमीन के लिए है, क्योंकि इस मुल्क के अंदर ज़्यादातर तबका जो है वो सरकारी मुलाजमत से ताल्लुक़ रखता है और सरकारी मुलाजमीन के हवाले से जो हालात इस वक्त सुनने को मिल रहे हैं या ख़बरें आ रही हैं वो बिल्कुल अच्छी नहीं हैं, क्योंकि कुछ महकमों की जो मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहें बंद भी हो चुकी हैं इस मुल्क के अंदर। और आप ये देखें कि कल रात मैंने आपके साथ एक खबर शेयर की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो पाकिस्तान के बैरून मिशन, जो बैरून ममालिक के मिशन है उन पे पाकिस्तानी गए हुए हैं, उनको अभी तक तनख्वाहें जो हैं वो नहीं मिली। पिछले 4 माह की तनख्वाहें बंद हैं और अब उन्होंने खतूत लिखने भी जो है वो फ़ौरन जो हमारा अफेयर्स का ऑफिस है उसको शुरू कर दिए हैं कि हमारी तनख्वाहें जो हैं वो हमें क्यों नहीं पहुंचाई जा रही। अब 2 और जो महकमे हैं वो सामने आ गए हैं जिनके पास ना ही अपने सरकारी मुलाजमीन को देने के लिए तनख्वाहें मौजूद हैं और ना ही उन्होंने तनख्वाहें दी हैं। और साथ ही साथ आप इस वक्त ये खबर भी सुन रहे होंगे कि किसी भी वक्त जो है वो तमाम मुलाजमीन, जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं, उनकी तनख्वाहें बंद हो सकती हैं। अब ज़रा आप ये देखें कि ये इस मुल्क का कितना बड़ा अलमिया है कि वो लोग जो सिर्फ एक लिमिटेड सी तनख्वाह के ऊपर गुजारा करते हैं, उनकी अगर तनख्वाहें बंद कर दी जाएंगी तो वो अपने बच्चों का पेट कैसे पालेंगे, वो अपने बच्चों की फीसेस कैसे अदा करेंगे और वो अपने बच्चों के बाकी मामला जो हैं वो किस तरीके से जो है वो लेके चलेंगे। अब जो ये हुकूमत है वो तो दावे बड़े बड़े कर रही है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन तमाम चीज़ें जो हैं वो इन दावों से बरक्स है। और मैं अभी एक हमारे दोस्त हैं वो माहिर मुआशियात हैं, उनका स्टेटस पढ़ रहा था और वो ये कह रहे थे कि तमाम पाकिस्तानियों से दरख्वास्त है कि अपने जो पैसे हैं वो बैंकों में ना रखें, क्योंकि अगर बैंकों में पैसे रह गए और मुल्क किसी भी वक्त डिफ़ॉल्ट कर गया या फ़र्ज़ किया वो बैंक डिफ़ॉल्ट कर गया तो उनके वो तमाम के तमाम पैसे जो हैं वो ज़ाया जाएंगे, वो ख़त्म हो जाएंगे और उनके पास कोई सरमाया जो है वो नहीं बचेगा। आप बैंक्स का एक, अगर आपका बैंक के अंदर अकाउंट है तो आपको एक मैसेज भी रिसीव हुआ होगा जिसके अंदर उन्होंने बताया कि आपकी अमाउंट जो है वो कंज्यूमर प्रोटेक्शन के तहत जो है वो 5 लाख रुपए तक की जो अमाउंट है वो आपको सर्विस दे दी गई है। यानी अगर बैंक डिफ़ॉल्ट करता है तो अगर आपका 50 लाख रुपए अभी बैंक में पड़ा है तो वो 50 लाख रुपए आपको नहीं मिलने वाला, बल्कि उस 50 लाख की जगह आपको सिर्फ 5 लाख रुपए तक की प्रोटेक्शन दी गई है कि अगर आपके 5 लाख तक जो पैसे हैं वो पड़े होंगे तो वो आपको वापस मिल जाएंगे, अगर इससे ज़्यादा होंगे तो वो आपको नहीं मिलेंगे, आपको सिर्फ उनमें से 5 लाख रुपए ही दिया जाएगा। आप ज़रा 2 जो महकमे हैं वो सुन लें। पहला महकमा है जी मरियम औरंगज़ेब का, और आपको पता है कि मरियम औरंगज़ेब जो है वो हर रोज़ टीवी पे बैठ के जो है वो ये बड़े बड़े दावे करती हैं कि मुल्क के अंदर कोई भी बहरानी कैफियत नहीं है, मुल्क दुरुस्त सिमत में जा रहा है, आपने बचना है सिर्फ इमरान खान से, इमरान खान फितना है, घड़ी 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 घड़ी, और इन बातों से वो निकल नहीं रहा है। जबकि उसके बरक्स जो है वो हम अगर देखें तो मुल्क मुकम्मल तौर पर डिफ़ॉल्ट के अंदर जो है वो जा चुका है। और अब जो मरियम औरंगज़ेब है, जिन्हें उनके वो मरियम नवाज शरीफ के बैग उठाने, वो बैग उठा के साथ फिरती थी ना हर जगह, उनको उन बैग उठाने के अजर में जो है वो जो वजारत दी गई थी, अब उनके अपने महकमे के हालात भी ख़राब हैं और महकमा ये जो इतलात है और नशरियात जो मरियम औरंगज़ेब का डिपार्टमेंट है, इसके पास अब अपने मुलाजमीन को देने के लिए तनख्वाहें पैसे मौजूद नहीं हैं और नवंबर के महीने की जो है
وہ تنخواہیں بھی محکمہ اطلاعات نے اپنے ملازمین کو جو ہیں وہ نہیں دیں۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ ریڈیو پاکستان کے ملازمین کو نہ پینشنز دی گئی ہیں نہ تنخواہیں دی گئی ہیں، اور نہ ہی کسی اور ملازم کو جو اطلاعات و نشریات کے اندر ہے اس کو ابھی تک جو ہے وہ تنخواہیں دی گئی ہیں۔ اب دوسری جو محکمہ ہے جس نے اعلان کر دیا ہے کہ واقعی ان کے پاس پیسے موجود نہیں ہیں، وہ خواجہ سعد رفیق کا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ میرے پاس جو وزارتیں ہیں، دو محکمے غالباً ان کے پاس موجود ہیں، جس میں سے ایک ریلوے ہے تو دوسرا پی آئی ہے ایویشن کا۔ انہوں نے کہا جی کہ ان دونوں کے جو محکمے میں چلا رہا ہوں، ان کے پاس اب اتنے فنڈز موجود نہیں ہیں کہ ہم اگلے مہینے کی اپنے ملازمین کو تنخواہ دے سکیں۔ آپ ذرا یہ دیکھیں کہ یہ وہ وزیر کہہ رہا ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون کا پلر سمجھا جاتا ہے، بڑے وزراء میں اس کا نام آتا ہے، وہ خود تسلیم کر رہا ہے کہ ہمارے پاس اگلے مہینے کی تنخواہ دینے کے پیسے بھی موجود نہیں ہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی 2 محکموں سے یا 3 محکموں سے کام شروع ہوا ہے، کیونکہ کل رات ایک محکمہ میں نے آپ کو بتایا تھا، 2 آج بتائے ہیں، تو اب باری باری تمام محکمے جو ہیں وہ ہاتھ کھڑے کرتے جائیں گے اور کہیں گے کہ ہمارے پاس ملازمین کی تنخواہیں ادا کرنے کے بھی پیسے جو ہیں وہ موجود نہیں ہیں، اور بحران جو ہے وہ یہ شدت اختیار کر گیا۔ اب اعظم سواتی کے حوالے سے ایک اور خبر لے لیں، اور اعظم سواتی کو مزید پھنسانے کی جو تیاریاں ہیں مکمل ہو چکی ہیں، اور آپ یہ دیکھیں کہ 3 جگہ پہ جو سندھ کے اندر ان کے اوپر کیسز چل رہے تھے، 3 مقدمات تو خارج ہو گئے ہیں، لیکن مقدمات کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ ان کو ختم ہوتے ہوتے بڑا زیادہ ٹائم لگ جائے گا۔ اب آپ کو وہ جج یاد ہوگا جس نے جو اعظم سواتی ہے اس کو ضمانت دی تھی، اس جج کے اوپر بھی بجلی گرا دی گئی ہے، اور اس نے جو ضمانت دی تھی کہ تم نے ضمانت کیوں دی ہے اس کو اس کا اجر بھی دے دیا گیا ہے۔ یہ 92 کی خبر ہے، یہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یہ آپ اپنی سکرین کے اوپر جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور اس خبر کے اندر جو ہے وہ انہوں نے لکھا ہے کہ اعظم سواتی ضمانت کا فیصلہ محفوظ کرنے والے جج کی ٹرانسفر کر دی گئی ہے، اور یہ ٹرانسفر جو ہے وہ آج کی گئی ہے 14 تاریخ کو، پہلے 11 سے 12، 12 سے 13 اور پھر 14 تاریخ کو اس جج کا ہی ٹرانسفر کر دیا گیا۔ آپ اس ملک کے ذرا جوڈیشری کے معاملات جو ہیں وہ دیکھیں، کل ہی چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا تھا کہ معاملات بہتر ہوئے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان خود بیان دے کے بتا دیں کہ معاملات کہاں پہ بہتر ہوئے ہیں۔ یہ معاملات جو بہتر ہوئے ہیں وہی بتا سکتے ہیں کہ معاملات کہاں پہ بہتر ہوئے ہیں، کیونکہ ہمیں کہیں پہ بھی معاملات جو ہے وہ بہتر ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ ایک اور خبر لے لیں، اور وہ عارف علوی صاحب کے حوالے سے ہے، کیونکہ عارف علوی صاحب اس وقت لاہور کے لیے روانہ ہو چکے ہیں اور عمران خان سے ملاقات کریں گے۔ اس ملاقات کے اندر جو ہے وہ اسحاق ڈار سے جو ملاقاتیں ہوئی ہیں ان کی، اس حوالے سے جو ہے وہ آگاہ کریں گے کہ اسحاق ڈار سے ان کی کیا گفتگو ہوئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اسمبلیاں تحلیل کرنے کا جو آپشن ہے یا جو فیصلہ کیا گیا ہے اس کے اوپر بھی صدر عارف علوی اور عمران خان جو ہے مشاورت کریں گے اور حتمی فیصلہ جو ہے وہ کریں گے۔ ایک آخری خبر لے لیں، اور وہ آرمی چیف کے حوالے سے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس ملک کے اندر جب جب کسی آرمی چیف کو ایکسٹینشن دی گئی تو بعد میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہماری یہ سب سے بڑی غلطی تھی کہ ہم نے اس آرمی چیف کو ایکسٹینشن دی۔ سیم کیس عمران خان کیس کے اندر بھی ہوا، جب جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی گئی تو بعد میں یہ کہا گیا کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینا میری سب سے بڑی غلطی تھی، اور اس سے پہلے بھی ہم یہی دیکھتے آئے ہیں کہ جب جب ایکسٹینشن دی گئی ہے یہی بات ہمیں سننے کو ملی ہے۔ تو اب ذرا خبر لے لیں، اور وہ یہ ہے کہ سینٹ کے اندر جماعت اسلامی نے ایک بل جو ہے وہ ٹیبل کر دیا ہے، اور اس بل کے مطابق جو ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ایکسٹینشن ہے کسی بھی آرمی چیف کی، اس قانون کو ہم نے ختم کرنا ہے، اور اب نیا قانون بنانا ہے کہ کوئی بھی آرمی چیف جو ہے وہ ایکسٹینشن جو ہے وہ نہیں لے سکتا۔ بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ بل پاس نہیں ہو سکتا۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جماعت اسلامی کے پاس اکا دکا ووٹ ہی موجود ہیں، اس کے لیے انہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی مدد لینا پڑے گی، اور اس وقت پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کا کوئی فیصلہ نہیں کریں گے، لیکن جب یہ اقتدار سے باہر جائیں گے تو پھر یہ یہی باتیں کرنی شروع کر دیں گے کہ ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے، ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے، ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے۔ اس وقت سے مجھے اجازت دیجیے، مزید جیسے ہی تفصیلات آتی ہیں وہ ان سے بھی آپ کو آگاہ کروں گا۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے عزیز کے لوگوں کا خیال رکھیے، اپنے عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔